हम न्यूज़ के साथ मैं हूं मरियम खान। खबर आपको दें, बांग्लादेश की जंगी जराइम की अदालत ने साबिक वजीर आजम शेख हसीना वाजिद को इंसानियत के खिलाफ जराइम का मुजरिम करार दे दिया। रॉयटर्स के मुताबिक अदालत फैसला सुना रही है। शेख हसीना वाजिद पर 2024 में तलबा के मुजाहिरों के खिलाफ रियासती क्रैकडाउन का इल्ज़ाम है। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक पुरतशद्दुद वाक़यात में 1400 अफराद जाँ बहक जबकि हज़ारों जख्मी हुए थे। प्रोसिक्यूशन के मुताबिक हसीना वाजिद ने ताकत के इस्तेमाल के साथ मुखालिफिन की जबरी गुमशुदगियों और हिरासती मराकज़ में तशद्दुद के भी अहकामात दिए। बांग्लादेश की जंगी जराइम की अदालत ने साबिक वजीर आजम शेख हसीना वाजिद को इंसानियत के खिलाफ जराइम का मुजरिम करार दे दिया। रॉयटर्स के मुताबिक अदालत फैसला सुना रही है। शेख हसीना वाजिद पर 2024 में तलबा के मुजाहिरों के खिलाफ रियासती क्रैकडाउन का इल्ज़ाम है। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक पुरतशद्दुद वाक़यात में 1400 अफराद जाँ बहक जबकि हज़ारों जख्मी हुए थे। प्रोसिक्यूशन के मुताबिक हसीना वाजिद ने ताकत के इस्तेमाल के साथ मुखालिफिन की जबरी गुमशुदगियों और हिरासती मराकज़ में तशद्दुद के भी अहकामात दिए थे। अपडेट आपको दे रहे हैं। बांग्लादेश की जंगी जराइम की अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद को इंसानियत के खिलाफ जराइम का मुजरिम करार दे दिया है। रॉयटर्स के मुताबिक अदालत फैसला अभी सुना रही है। शेख हसीना वाजिद पर 2024 में तलबा के मुजाहिरों के खिलाफ रियासती क्रैकडाउन का इल्ज़ाम है। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक पुरतशद्दुद वाक़यात में 1400 अफराद जाँ बहक हुए जबकि हज़ारों अफराद ज़ख्मी भी हुए थे। प्रोसिक्यूशन के मुताबिक हसीना वाजिद ने ताकत के इस्तेमाल के साथ मुखालिफिन की जबरी गुमशुदगियों और हिरासती मराकज़ में तशद्दुद के भी अहकामात दिए थे। खबर आपको दे रहे हैं। बांग्लादेश की जंगी जराइम की अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद को इंसानियत के खिलाफ जराइम का मुजरिम करार दे दिया है। बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद के खिलाफ फैसला कुछ देर में सुनाया जाएगा। रॉयटर्स के मुताबिक अदालत फैसला सुना रही है। शेख हसीना वाजिद पर 2024 में तलबा के मुजाहिरों के खिलाफ रियासती क्रैकडाउन का इल्ज़ाम है। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक पुरतशद्दुद वाक़यात में 1400 अफराद जाँ बहक हुए जबकि हज़ारों अफराद ज़ख्मी भी हुए थे। प्रोसिक्यूशन के मुताबिक हसीना वाजिद ने ताकत के इस्तेमाल के साथ मुखालिफिन की जबरी गुमशुदगियों और हिरासती मराकज़ में तशद्दुद के भी अहकामात दिए हैं। कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद साहब बताइएगा, बांग्लादेश की जंगी जराइम की अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म हसीना वाजिद को इंसानियत के खिलाफ जराइम का मुजरिम करार दे दिया है, क्या कहेंगे आप? जी देखिए, ये क्योंकि जो अफगानिस्तान की बांग्लादेश की जो सिचुएशन है ये हमारे सामने थी, जिसमें एक अपराइजिंग हुई और वो अपराइजिंग जो थी वो जाहिर है जॉबलेसनेस की वजह से थी, यंगस्टर्स के अंदर थी और जो वहाँ पे जो माशी सूरत हाल है उसके ऊपर थी, फिर जो पॉलिटिकल एक्सप्लॉयटेशन है उसके ऊपर थी, फिर जिस तरीके से हसीना वाजिद शेख हसीना जो है वो ट्रीट कर रही थी अपोजिशन को उसके ऊपर थी, और फिर जो रिलीजियस सेगमेंट था और एक क्योंकि पाकिस्तान के साथ उनकी एक हिस्टोरिकल एफिलिएशन भी थी, तो वो उन सारे सेगमेंट्स को जिस तरीके से सप्रेस किया गया, क्योंकि वो एक ऑटोक्रेट बन चुकी थी, एक डेमागॉग बन चुकी थी और वो एक्सट्रीम पावर पे बिलीव कर रही थी और उनका ख्याल था कि जो भी डिसेंट की वॉइस है वो उसको ना सिर्फ दबा सकती हैं बल्कि किसी भी तरीके से दबा सकती हैं। तो जब उन्होंने कोशिश की, उसको दबाने की कोशिश की, अपराइजिंग ज़्यादा हो गई, उसके साथ इकोनॉमिक रीजंस भी थी, पॉलिटिकल रीजंस भी थी, और वो जो वहाँ पे हुए, आपने देखा कि जो फसादात हुए और जो जिस तरीके से पॉलिटिकल मॉब को फायरिंग की गई, उनको सप्रेस किया गया, वहाँ पे हलाकतें हुई, और अब उसी का नतीजा है कि आज जो कोर्ट का डिसीजन आया है जिसमें उनको मुजरिम करार देकर सजा दी थी। आबिद साहब ये बताइएगा कि अगर ये फैसला हसीना वाजिद के खिलाफ आता है तो ये बांग्लादेश की सियासत पर किस तरह से असर अंदाज हो सकता है? जी मैं समझता हूँ ये बांग्लादेश की जो पॉलिटिक्स है वो इट इज टेकिंग अ न्यू डायरेक्शन, क्योंकि बांग्लादेश की जो आप कह लीजिए 71 के फौरन बाद से, क्योंकि वो उससे पहले भी अगारतला के टाइम से अगर आप देखें तो इंडियन इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा था, और इवन जो पॉलिटिकल स्फेयर था उसमें भी उसको उस जो स्पेस थी वो इंडियन इन्फ्लुएंस में ही काबू करके रखी हुई थी। लेकिन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम जब ये रियलाइजेशन हुई लोगों को कि हम उस वक्त भी इस्तेमाल हुए एक दुश्मन के हाथों, और अब जो है इट इज नो मोर, अब हम एज ए इंडिपेंडेंट स्टेट, एज ए रैशनल स्टेट, क्योंकि बांग्लादेश में जो इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही थी, जो बांग्लादेश का एक नया जो उसकी एक नई
جنریشن جو ہے، جو کہ پڑھی لکھی جنریشن، جو کہ آئی ٹی بیسڈ ہے، جو کہ انٹرپرینورز ہیں، جو کہ انوویشن پہ بلیو کرتے ہیں اور بہت ایکسپورٹس اور ان ساری چیزوں سے اور بزنس چین کے ساتھ لنک ہیں. تو آئی تھنک وہ جو اپرائزنگ تھی، وہ جو ایک پولیٹیکل چینج تھی، وہ جو سپریشن کا پالیٹکس تھی حسینہ واجد کی، شاید وہ اس کو جج نہیں کر سکتی. اور وہ اس وجہ سے انہوں نے جب سپریس کرنے کی کوشش کی تو اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ پھر جو آپ نے دیکھا کہ جو نیا سسٹم آج کوئی گورننس کا ہے، جس میں اب جلدی الیکشن بھی ہونے والے ہیں اور ایک الیکٹڈ گورنمنٹ جو ہے وہ بنگلہ دیش میں آ جائے گی. لیکن بنگلہ دیش نے ایک نئی ڈائریکشن لے لی ہے. بنگلہ دیش نے جو اپنے الائنسز ہیں وہ ریجنلی بھی اپنے آپ کو ری الائن کر دیا ہے اور انٹرنیشنلی بھی ری الائن کر لیا. اور سب سے بڑی بات کہ بنگلہ دیش نے اپنے آپ کو انٹرنلی بھی دوبارہ سے ری اسیمیلیٹ کر لیا ہے. جو اپنی ڈائریکشنز تھیں، جو سپریشن کی پالیٹکس تھی، جو نفرت کی پالیٹکس تھی، اب آئی تھنک میرے خیال میں بنگلہ دیش اس سے آگے نکل گیا. اور اس تمام تر صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو نئی حکومت آئے گی وہ بنگلہ دیش کی یوتھ کے لیے کس طرح سے بہتر ہو سکتی ہے؟ یہ جو پرابلی نئی حکومت آئے گی اس میں جو بہت سارا سیگمنٹ وہ یوتھ کا ہوگا. اور کیونکہ بنگلہ دیش کی جو ایک جو اس کے 62 ڈسٹرکٹس ہیں، اس کے اندر اس وقت جو ڈیموگرافک بلج ہے وہ بہت بڑا ایک بلج ہے. اور وہ ادھر ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، ینگسٹرز ہیں، اور ڈیفینیٹلی ان کا ایشو سب سے بڑا نوکریاں تھا، ان کا ایشو سب سے بڑا روزگار تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب جو ہے وہ وہاں پہ بنگلہ دیش کے اندر ایک اکنامک ایکٹیویٹی ہے وہ جمپ سٹارٹ ہوگی نئی گورنمنٹ کے ساتھ. یوتھ کے لیے بہت اچھا ہوگا. اور یہ جو اکنامک ایکٹیویٹی ہے یہ تھرو چائنا اور تھرو نیو الائنمنٹ جو بنگلہ دیش کی ہو رہی ہے اس کے تھرو آئی تھنک یہ اسٹارٹ ہو. اور یہ جو عدالتی کارروائی ہے اس کو براہ راست میں نشر کیا جا رہا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ٹرانسپیرنسی کو کس طرح سے انشور کرتی ہے؟ جی ڈیفینیٹلی، کیونکہ یہ لائیو آ رہی ہے تو جی ٹرانسپیرنسی کو شو کرتی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ دیکھیے سگنلنگ ہے، یہ ایک میسج ہے جو اس وقت پوری قوم کو دیا جا رہا ہے کہ اینی بڈی، چاہے وہ پرائم منسٹر ہو، چاہے وہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہو، اگر وہ اس طرح کی اپریسو ایکٹیویٹیز میں، اس طرح کی جو جن کو وہ اب ایون اینٹی اسٹیٹ کہہ رہے ہیں، جن کو اب وہ ٹیررزم کے قریب تشبیہ دے رہے ہیں، اگر وہ اس طرح کی چیزوں میں انوالو ہوگا تو وہ کوئی بھی نوبڈی از ابو دی لا. تو آئی تھنک یہ اس کو لائیو دکھانے کا مقصد بھی ایک سگنلنگ ہے، ایک میسج ہے جو نہ صرف بنگلہ دیش کے لوگوں کے اپنے لیے بلکہ جو ریجنل کنٹری اور پرٹیکولرلی انڈیا کے لیے بھی، جہاں جس کی انوالومنٹ بہت زیادہ تھی، آئی تھنک ان کو بھی یہ میسج دیا جا رہا ہے. بالکل ایسا ہی. اور اس سچویشن کے بعد جیسے ہم نے دیکھا حسینہ واجد شی رین اوے ٹو انڈیا ایز ویل، تو بھارت کی انوالومنٹ اس سچویشن کے بعد کس طرح سے کم ہو سکتی ہے؟ اس سے پہلے کی جو انوالومنٹ ہے اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، کیونکہ جو بنگلہ دیش ہے اٹ از مرونڈ اکراس انڈیا، ان چاروں سے مطلب آپ دیکھیں آلموسٹ 2 سائڈوں سے تو بالکل، اور تیسری سائڈ سے بھی، اور ایک سائڈ پہ اوشن ہے، تو وہ تو گھرا ہوا ہے انڈیا کے اندر، اور اوشن بھی انڈین اوشن کے اندر ہے. تو آئی تھنک ظاہر ہے اسی چیز کو ایکسپلائٹ کرتے ہوئے جو واٹر مینجمنٹ تھی وہ آئی تھنک میں سمجھتا ہوں کہ اب جب نئی گورنمنٹ آئے گی تو اس کو بہتر بنایا جائے گا. کیونکہ ابھی تک وہ بہت لوزلی کنٹرولڈ بارڈر تھا، اسپیشلی سلٹ کی سائڈ پہ اور ان کی جو ویسٹرن سائڈ ہے وہاں پہ. تو ایک تو جو انڈیا کی انوالومنٹ اسی لیے وہاں پہ بہت تھی. ایک تو ان کی جو ایجوکیشن سسٹم تھا اس کے اندر تھی 71 کے بعد، جو یونیورسٹیز کے اندر، کالجز کے اندر تھی. لیکن اب وہ جو لیئر ہے ان جو ڈسپنسیشن کی ٹو دوز ٹیچرز، ٹو دوز پروفیسرز، اور وہ جو ایک ہندو سیگمنٹ تھا، اب وہ بہت ریڈیوس ہوتی جا رہی ہے. اسی وجہ سے بہت سارے جو لوگ ہیں اب جب ان کو ان کو دے ہیو دی فیلنگ آلسو، اسی لیے وہ مائگریٹ کر کے اب انڈیا جا رہے ہیں جو کہ وائٹ کالر ہندوز تھے. تو یہ ایک چینج ہے جو اندر سوسائٹی کے اندر ہی آ رہی ہے، ان کو جو ریئلائزیشن ہو رہی ہے. میرے خیال میں یہ بارڈر کنٹرول کے ساتھ اور یہ جو ایک پولیٹیکل چینج کے ساتھ آئی تھنک جو ڈپینڈنس ہے انڈیا کے اوپر، جب وہ کم ہوگی تو انڈیا کی انٹرفیرنس بھی کم ہو جائے گی. اور اب اسی طریقے اسی لیے اگر آپ دیکھیں تو بنگلہ دیش کی جو ڈپینڈنس ہے، بنگلہ دیش اپنی ڈپینڈنس یا الائنمنٹ اسی لیے چائنا کے ساتھ اور ریجنل کنٹریز کے ساتھ کر رہا ہے، مائنس انڈیا. بالکل ایسے ہی. بہت شکریہ عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.